बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले पहले जो शख्स यह सूरत सिर्फ 7 बार पढ़ लेता है, नया इस्लामी साल शुरू होते ही नसीब और तकदीर बदल जाती है। यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा कर देख लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, जुल्हिज्जा के महीने में चंद दिन बाकी है और आने वाला महीना मुहर्रम उल हराम का महीना है, जो कि इस्लामी साल का पहला महीना है। इसी महीने से इस्लामी साल की इब्तिदा होती है। यह कबूलियत वाला, फजीलतों वाला और बरकतों वाला महीना है। जिसके नसीब उजड़े हुए हैं, जिसकी तकदीर बदनसीब है, जिसके घर में गुर्बत है, तंगदस्ती है, कारोबार बंद पड़ा हुआ है, मुश्किलात खत्म होने का नाम नहीं लेती, घरेलू लड़ाई झगड़े जान नहीं छोड़ती, घरेलू मसाइल जो कि कई सालों से पीछा नहीं छोड़ रहे, तो मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले पहले सिर्फ 7 बार इस सूरत मुबारका को पढ़ने की देर है। फिर अल्लाह से जो भी मांगोगे, अल्लाह अपने हबीब की आमद का सदका हर हाजत पूरी फरमाएगा। इस बरकतों वाले महीने का हर कोई इंतजार करता है। मैंने खुद ही इंतजार किया कि कब मुहर्रम का महीना आए और मैं मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले यह सूरह मुबारका पढ़कर अपने नसीब को चमका लूँ। कब मुहर्रम का महीना आए और मैं यह सूरत 7 बार पढ़कर अल्लाह को राजी कर सकूँ। आज आपके लिए एक ऐसा खास वजीफा लेकर आई हूँ, जिसे पढ़कर आप अल्लाह करीम से जो भी मांगोगे, आपको हर सूरत में मिलकर रहेगा। बास औकात यह कुरानी सूरत पढ़ते ही अल्लाह बैठे बैठे हर हाजत को पूरा फरमा देते हैं और बास औकात यह वजीफा मुकम्मल होते ही तकदीर बदल जाती है। यह वजीफा फौरी तौर पर फ़ायदा देता है, अर्जेंट हर हाजत को पूरा करता है, अर्जेंट हर मुश्किल परेशानी का खात्मा करता है। जो शख्स मुहर्रम उल हराम से पहले पहले मालामाल होना चाहता है, तकदीर के बंद तालों को खुलवाना चाहता है, अपने घर में सुकून बरकत चाहता है, अपने घर से घरेलू परेशानियां, बे औलादी को, बेरोजगारी को, हर तरह के मसले से निजात चाहता है, तो वह मुहर्रम उल हराम का चांद नजर आने से पहले पहले इस सूरत मुबारका को सिर्फ 7 बार पढ़ ले। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब मुहर्रम का महीना आता है तो अपने साथ खुशियाँ लाता है, खुशहालियाँ लाता है, रहमतें और बरकतें लाता है, और बड़ा ही खुशकिस्मत है वो बंदा जो मुहर्रम से पहले अल्लाह को राजी कर लेता है। तवज्जो कीजिएगा, अब जो शख्स मुहर्रम से पहले अल्लाह को राजी कर लेगा, अल्लाह को मना लेगा, वो अल्लाह का लाडला हो जाएगा। फिर वो मुहर्रम के महीने में अल्लाह से जो भी मांगेगा, अल्लाह ताला उसकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। और वो शख्स जो मुहर्रम से पहले अल्लाह को राजी ना कर सका, जो मुहर्रम की खास कबूलियत की घड़ियों को लापरवाही में गुजारेगा, मुफस्सरीन का कहना है कि जब नया चांद निकलता है तो हर इंसान के नसीब और तकदीर में बास फर्क पड़ता है। अगर आप मुहर्रम के चांद के साथ एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, ना किसी की डर की ठोकरें खानी पड़े, तो मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले पहले इस पुरानी सूरत को 7 बार पढ़ लेना। जिस घर में यह सूरत सिर्फ 7 बार पढ़ ली जाएंगी, मुहर्रम का चांद नजर आते ही अल्लाह हर हाजत को पूरा फरमाएगा। जिस घर में मुहर्रम का चांद जाहिर होने से पहले वजीफा पढ़ लिया जाता है, मुहर्रम से पहले यह दिन भी बड़े खास है, यह दिन भी बड़े कबूलियत वाले दिन है, बड़ी अजमत वाले दिन है, बड़ी बरकतों वाले दिन है। खुदारा दुनिया जहाँ के तमाम काम छोड़कर मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले इस पुरानी सूरत को 7 बार पढ़कर देखिएगा। 7 आसमानों जमीनों के खजाने आपके कदमों में आ जाएंगे। आप यह वजीफा किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। आज पढ़ ले, कल पढ़ ले, परसों पढ़ ले, जब भी आपको वक्त मिले आप यह वजीफा पढ़ सकते हैं। चाहे तो आप सुबह और नमाज फजर के बाद, जोहर के बाद, असर, मगरिब, ईशा जब चाहे जैसे चाहे पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ना आपने मुहर्रम का चांद नजर आने से पहले पहले है। आपने मुहर्रम की चांद की खबर सुनने से पहले पहले यह अमल लाजमी करना है। तो आइए नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने यह वजीफा कैसे पढ़ना है।
لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی کے ابھی سبسکرائب کر لے، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو اس چینل پر دیکھنے کو ملیں گے۔ اب عمل کیا ہے؟ محرم کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے آپ کو جب جہاں جیسے وقت مل جائے باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ مختصر اور آسان سا درود صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنا یہ سب سے بہتر ہے، کیونکہ درود ابراہیم کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ جو بھی آپ درود پاک پڑھے آپ نے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود شریف بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے، اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، کیونکہ آج جس مقصد کی نیت کر کے بیٹھو گے محرم کی چاند نکلتے ہی وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لے، گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لے، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، دنیا کی ہر حاجت، ہر مقصد جتنا مرضی بڑا ہو، اللہ والے فرماتے ہیں یہ سورت مبارکہ پڑھتے ہی پورا ہو جاتا ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کی شروعات کرنی ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ کسی بھی اہم کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کرتا ہے تو اس میں ہر طرح کی زمینی اور شیطانی اثرات، چاہے وہ نظر بد، حسد، جادو، جنات کے ہو، وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ محرم کا چاند نظر آنے سے پہلے جو بندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ پڑھ لے گا، نیا مہینہ شروع ہوتے ہی ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا جس میں نہ دکھ ہوں گے، نہ پریشانیاں، نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ اور جس کام کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی جاتی ہے اس میں اللہ کی خیر آ جاتی ہے، اس میں اللہ کی طرف سے برکتیں آ جاتی ہے، اس میں اللہ کی حفاظت اقدامات آ جاتی ہے، اللہ کی حفاظت آ جاتی ہے اور زندگی آسان ہو جاتی ہے، کامیابی آسان ہو جاتی ہے۔ اس لیے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 بار ہو گیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنا ہے۔ بعض اوقات انسان پڑھتے ہوئے کم یا زیادہ پڑھ جاتا ہے، اس لیے کوشش کریں کہ آپ گن کر صرف اور صرف 21 بار پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 21 بار پڑھتے دوران آپ کے دل میں جو بھی خواہشات ہے، جو بھی مقصد ہے، جو بھی حاجات ہے، جو کچھ بھی آپ اللہ کریم سے مانگنا چاہتے ہیں، دل ہی دل میں مانگتے چلے جائیں۔ آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ آپ واقعی اپنی تمام تنگ دستیوں سے، پریشانیوں سے نکل رہے ہیں، آپ کے دماغ کو سکون مل رہا ہے، دل کی بے چینی ختم ہو جائے گی۔ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کو راضی کرنا کتنا آسان ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 21 بار پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔
जिसे सूरह शिफा भी कहा जाता है, जिसे उम्मुल किताब भी कहा जाता है, जिसे कामयाबी का राज कहा जाता है, वो अजीम सूरह मुबारका कौन सी है? वो सूरत सूरह फातिहा है, जिसे अल फातिहा भी कहा जाता है। यह कुरान की पहली सूरत है। सूरह फातिहा की तिलावत समात फरमा ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन आमीन। मोहतरम नाज़रीन, आपने सूरह फातिहा को सिर्फ 7 बार पढ़ना है। अकाबरीन फरमाते हैं कि जब कोई बंदा खाना शुरू करे तो खाना खाते वक्त बातें ना करे, जुबान से खाना खाता रहे और दिल ही दिल में 7 बार सूरह फातिहा पढ़ ले तो वह खाना नूर बन जाता है, वो खाना शिफा बन जाता है और वह खाना तेजाबियत से भरपूर होने के बावजूद शिफा बन जाता है। सूरह फातिहा के कमालात, सूरह फातिहा के मोज़ेज़ात बताना शुरू करूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएंगी। सिर्फ इतना कहूँगी कि मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले आप सूरह फातिहा को सिर्फ 7 बार पढ़ना है। 7 का अदद याद रखिएगा। हफ्ते के दिन भी 7, आसमान भी 7, ज़मीन भी 7 और जब आप मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले 7 बार सूरह फातिहा पढ़ेंगे तो अल्लाह 7 आसमानों और 7 ज़मीनों का रिज़्क आपके मुकद्दर में लिख देगा। जो शख्स कहता है कि मुझे वजीफ़ों का फ़ायदा नहीं हुआ, मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, वह एक बार मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले इस एक पुरानी सूरत को 7 बार पढ़कर हाथ उठाकर अल्लाह से मांगे, जो मांगेगा मिल जाएगा। बस रब्बे करीम से जिद करके मांगने वाला होना चाहिए। एक बात याद रखिएगा, सूरह फातिहा को 7 मरतबा पढ़ने का मतलब है कि 7 बार पढ़ना, जल्दबाजी से नहीं पढ़ना, मोहब्बत और अकीदत से पढ़ना है। सूरह फातिहा अल्लाह का शुक्र भी है। सूरह फातिहा सिराते मुस्तकीम की तलकीन भी है। सूरह फातिहा अल्लाह को राज़ी करने का, अल्लाह को मनाने का एक खास राज भी है। 7 बार सूरह फातिहा पढ़ने के बाद अब आपने आज का तीसरा और आखिरी वजीफ़ा जो पढ़ना है, यह वजीफ़ा अल्लाह पाक के सिफाती नाम का वजीफ़ा है। वह सिफाती नाम या गनी है, जो पढ़ने वाले को गनी कर देता है, जो फ़कीर को बादशाह बना देता है, जो गैब से रिज़्क और दौलत की तमाम बंदिशों का खात्मा कर देता है, जो कहता है मेरा रोज़गार नहीं खुलता, जो कहता है मैं नस्ल दर नस्ल कई सालों से गुर्बत का शिकार हूँ, वो मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले सूरह फातिहा को 7 बार पढ़ने के बाद या गनी को पढ़ ले। जो शख्स यह अमल करेगा उस पर नज़रें खास हो जाएंगी। आप भी चाहते हैं आप पर खास करम की नज़र हो जाए तो आप या गनी को पढ़ ले। यह अल्लाह करीम की वो सिफत है। अल्लाह फरमाते हैं जब मैं चाहूँ जिसे चाहूँ गनी कर दूँ और जब जैसे जिसे चाहूँ फ़कीर कर दूँ। और अल्लाह फरमाते हैं जब कोई शख्स मुझसे दुआ करता है, कुरानी अमल पढ़ता है, तो कोई जिक्र करता है तो मुझे शर्म आती है कि मैं उस बंदे की हाजत को पूरा ना करूँ। हमारे मांगने में गलती हो सकती है, हमारे पढ़ने में गलती कोताही हो सकती है। अल्लाह के दीन में किसी भी तरह की कोई कमी बेशी नहीं, इसलिए मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले आपने या गनी को पढ़ना है। इसे कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। या गनी 1 बार हो गया, या गनी 2 बार हो गया, या गनी 3 बार हो गया। इसी तरह से आप या गनी को हाथों की उंगलियों पर पढ़ ले, तस्बीह के दानों पर पढ़ ले। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार या गनी पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना ही कोई आपसे बात करेगा। आपके दोनों कंधों पर मौजूद फरिश्ते जब अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं, आपके नामे अमाल को पेश करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है बताओ आज मेरे बंदे के क्या अमाल है। नेकी वाला फरिश्ता कहता है कि आज उसने या गनी को पढ़ा है। बदी वाला फरिश्ता कहता है कि आज उसने आपकी सिफत या गनी को पढ़ा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं फरिश्तों गवाह रहना, मैं इस बंदे से राज़ी हूँ। या गनी पढ़कर इस बंदे ने जिस नेक जायज़ हाजत की ख्वाहिश की है, ए फरिश्तों जाओ इस बंदे की हाजत को पूरा फरमा दो। यह है मुहर्रम की आमद।
اللہ ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس وقت اللہ سے جو بھی مانگو گے مل جائیں گا۔ جتنا مانگ سکتے ہو مانگ لو، کیونکہ محرم کا چاند نیا اسلامی سال آپ کے لیے خوشیاں لا رہا ہے، خوشحالیاں لا رہا ہے، رحمتیں لا رہا ہے، برکتیں لا رہا ہے۔ دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کر آپ نے محرم کا چاند دیکھ کر یا چاند دیکھنے سے پہلے یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے سے اور ترتیب سے ضرور پڑھنے ہیں۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھ لیں تو آخر میں اللہ کے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر پھر سے 3 بار درود پاک لازمی پڑھنا ہے، جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد اللہ کریم سے دعا مانگیے۔ ناظرین، یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ آپ کی کوئی دعا رد نہیں ہوگی۔ یہ انتہائی طاقتور ہے۔ اس وظیفے کی بدولت اللہ رب العزت آپ کو اپنے فضل و کرم سے مالی تنگ دستی سے بھی نجات دیں گا اور آپ کو خوشخبری بھی ملیں گی۔ اور یہ عمل آپ نے اللہ کی ذات پر مکمل یقین اور کامل بھروسہ رکھ کر ایمانداری کے ساتھ اور مکمل آپ جس بھی مقصد کے لیے اس وظیفے کو کریں گے آپ کا وہ مقصد پورا ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین اکرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور خوشادگی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک کوئی بھی نام کمنٹ باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حامی ناصر ہو، آمین ثم آمین۔